नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख़्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज 28 रजबुल मुरज्जब है और जुम्मा का दिन है। रजबुल मुरज्जब का आज आखिरी जुम्मतुल मुबारक है। ये आज के दिन ये 3 काम ज़रूर कर लीजिएगा। अगर आपने पूरा रजब कोई वजीफ़ा नहीं पढ़ सके तो आज इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये रब कायनात के गैबी ख़जानों से गैबी दौलत हासिल करने का वजीफ़ा है। ये बहुत ही ख़ास और मुजर्रबुल मुजर्रब वजीफ़ा है। इसको आप आज के दिन लाजमन पढ़ लीजिएगा। चाहे तो 1 मरतबा पढ़ लें, चाहे तो इसको आप 2, 3, 4 जितनी दफ़ा भी आप चाहें इसको पढ़ लीजिएगा। ये आज के दिन का वजीफ़ा है 28 रजब का। ये रब कायनात का महीना है, बहुत ही बरकतों और रहमतों वाला है। रब कायनात में पूरे साल में 4 महीने हुर्मत वाले रखे, उनमें से ये पहला महीना हुर्मत वाला है। और आज 28 रजब है, आखिरी दिन चल रहे हैं। 1, 2 या 3 दिन होंगे, 2 दिन होंगे या 1 दिन होगा इस महीने का बाकी। तो आज आप इस वजीफ़े को लाजमन पढ़ लीजिएगा। किसी भी मकसद, किसी भी काम के लिए आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। अगर आप इस वजीफ़े को अपना घर ख़रीदने के लिए पढ़ना चाहते हैं, जिनके अपने घर नहीं है वो भी इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। जिनकी औलाद नहीं है, औलाद के लिए इस वजीफ़े को पढ़ लें। और जो बहुत ज़्यादा कर्ज़दार हैं और कर्ज़ा लेने वाले आपको बहुत तंग कर रहे हैं और आपके पास कर्ज़ा वापस करने का कोई सबब नहीं बन रहा, तो भी आप इस वजीफ़े को कर ले। रब कायनात गैबी ख़जानों से सबब अता फरमा देगा। जिनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही या जिनकी खुद की शादी नहीं हो रही, वो भी इस वजीफ़े को कर सकते हैं। और जो बहुत ज़्यादा बीमार है वो भी इस वजीफ़े को कर लें तो रब कायनात अपने हुक्म से उन्हें सेहतमंद ज़िंदगी अता फरमाएगा, अपने हुक्म से अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। यानी कि किसी भी मकसद, किसी भी काम, किसी भी की मुराद के लिए आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। किसी भी जगह पे आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। घर में, ऑफिस में, दफ्तर में, दुकान में, मस्जिद में, मदरसे में, कहीं पे भी आप इस वजीफ़े को बैठकर कर सकते हैं। मगर वजीफ़ा करने से पहले बिल्कुल खामोशी, इत्मीनान और सुकून के साथ आपने वजीफ़ा करना है। कि जब आप वजीफ़ा करने लगे तो बिल्कुल खामोशी, तवज्जो और ध्यान के साथ आपने इस वजीफ़े को करना है। वजीफ़े के दरमियान ना तो आपने किसी से बात करनी है और ना ही दरमियान में उठना, ना फ़ोन इस्तेमाल करना। ये 1 या 1.5 मिनट का वजीफ़ा है, ज़्यादा लंबा नहीं। तो आपकी इतनी ज़िंदगी के बड़े बड़े मसले रब कायनात अपने हुक्म से हल फरमा देगा। इसीलिए बिल्कुल खामोशी, सुकून, तवज्जो के साथ इस वजीफ़े को कीजिएगा। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो या वजीफ़े का पूछना चाहते हो या कि महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हो या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो मुझसे, तो आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है। जो मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं वो व्हाट्सअप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकते हैं, मसला बता सकते हैं। या बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि हमारी वजह से किसी दूसरे को फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और जब आप वजीफ़ा करने लगे तो कमेंट्स में अपना नाम और जगह जहां आप रहते हो उस जगह का नाम
لازماً لکھیے گا تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں اور پھر آپ کو وظیفہ کرنے کی اجازت بھی مل جائے گی۔ ویڈیو کو پوری کو دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ سنیے گا، سمجھیے گا، پھر وظیفے کو کیجیے گا کہ درمیان سے کوئی بات رہ نہ جائے، اور پھر جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ نہ تو آپ نے اس وظیفے میں کسی لفظ کو آپ نے اپنی طرف سے بڑھانا ہے اور نہ ہی کم کرنا ہے۔ جس تعداد سے جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ انشاءاللہ العزیز رب کائنات اپنے حکم سے آپ کی مدد عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز، اور آپ نے کوئی لفظ نہ بڑھانا ہے نہ کم کرنا ہے۔ اگر ہم کم یا زیادہ بھی کر دیتے ہیں تو بھی ہمیں وہ فائدہ نہیں پہنچتا۔ سب سے پہلے تو وظیفہ کرنے سے پہلے آپ نے یقین کامل رکھنا ہے رب کائنات پر۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا، اور 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی لازمی رکھنی ہے، اور اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ ایسا ہو نہیں سکتا ہے کہ ہم قرآن پاک کی کوئی آیت کا وظیفہ کریں یا رب کائنات کے اسموں کا کریں تو ہمیں اس کا اجر، اس کا پھل نہ ملے۔ یہ ہماری ہی کوتاہیاں ہوتی ہیں۔ شیطان ہمارے دلوں میں، ذہنوں میں ایسی باتیں ڈال دیتا ہے جس کی وجہ سے ہمیں ناکامی ہوتی۔ اسی لیے آپ نے صرف عمل کرنا ہو، پھر سب کچھ رب کائنات پر چھوڑ دینا ہے۔ وہ کیسے کرے گا، کس طرح کرے گا، وہ غیبی خزانوں سے عطا فرمائے گا جو کہ کبھی ختم نہیں ہوتی، ایسی دولت عطا فرمائے گا انشاءاللہ العزیز۔ آپ نے پختہ یقین رکھ کے کرنا، اچھی نیت رکھ کے کرنا ہے کہ سب سے پہلے جب آپ وظیفہ کرنے لگے تو جہاں بیٹھ کے کرے تو بالکل خاموشی، دھیان، توجہ کے ساتھ آپ نے کرنا ہے۔ درمیان میں نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا ہے، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی آپ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے کہ درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا درود پاک پڑھ لے ایک مرتبہ۔ اس کے ساتھ ہی یہ اسم بہت ہی پیارے اور بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پاورفل ہے۔ یہ اللہ اور اس کے محبوب کا اسم ہے۔ آپ نے اس کو یا اللہ یا محمد جب دونوں کو پڑھا تو ایک شمار کیجئے گا، ایک گنیے گا، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ یہ تیسرا کلمہ آپ نے واللہ اکبر تک 28 مرتبہ 28 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ یہ 3 وظیفے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا اللہ یا محمد 11 دفعہ 11 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تک آپ نے 28 مرتبہ 28 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد حسبنا اللہ و نعم الوکیل، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ تو اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کرنی ہے۔ آج سارا دن میں آپ جتنی دفعہ بھی آپ اس وظیفے کو پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں۔ الگ الگ مرادوں کے لیے پڑھنا چاہیں تو بھی پڑھ سکتے ہیں، یا سب مرادوں کو اپنے ذہن میں رکھ کے اس وظیفے کو کریں اور ان کے لیے اب دعا کریں جس بھی مقصد کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا ہے۔ تو انشاءاللہ رب کائنات ہماری مرادوں کو پورا فرمائے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ رب کائنات جس بھی مقصد، جس بھی مراد کے لیے آپ نے وظیفہ کیا ہے، رب کائنات وہ سب کو آپ کی پوری عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.